अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम उस इबादत के बारे में बात करेंगे, उस नमाज के बारे में बात करेंगे जिसके पढ़ने से हमारी दुनिया ही नहीं बल्कि आखिरत भी संवर जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। रात में जब सब सो रहे हों उस वक्त अल्लाह की इबादत करना निहायत ही अजीम सआदत है। न मालूम कौन सी घड़ी मकबूलियत की हो और हमारी आखिरत संवर जाए। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात में एक ऐसी घड़ी है कि हर मुसलमान उस घड़ी में अल्लाह ताला से दुनिया व आखिरत की जो भलाई मांगे वह उसे देगा, और ये हर रात में है। आधी रात के वक्त 2 रकात नमाज पढ़ना दुनिया की हर अजीम नेमत से भी अजीम तरीन नेमत है, और सिर्फ मुक़द्दर वालों को ही ये नेमत मिलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आधी रात में बंदे का 2 रकात नमाज पढ़ना दुनिया और उसकी तमाम अशिया से बेहतर है। अगर मेरी उम्मत पर दुश्वार न होता तो मैं ये 2 रकात उन पर फ़र्ज कर देता। रात की इबादत हमेशा नेक लोगों का मामूल रही है, और ये अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया भी है और गुनाहों का कफ़ारा भी। नेज़ इससे जिस्मानी बीमारियां भी दूर होती है। चुनांचा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम्हारे लिए लाजिम है कि रात को इबादत किया करो, क्योंकि ये गुज़श्ता नेक लोगों का तरीका है। बेशक रात का क़याम अल्लाह ताला के कुर्ब का सबब, गुनाहों का कफ़ारा और गुनाहों से रोकने वाला है। और हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत में है, ये भी है कि बदन से बीमारी दफ़ा करने वाला है। नेकी की बात करने वाले, भूखों को खाना खिलाने वाले, और जब सब लोग सो रहे हों उस वक्त उठकर अल्लाह की इबादत करने वाले को जन्नत का अज़ीमुश्शान महल अता किया जाएगा। प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जन्नत में एक बाला खाना है कि बाहर का अंदर से दिखाई देता है और अंदर का बाहर से। हज़रत अबू मालिक अशअरी रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाते हैं, ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वह किसके लिए है? तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसके लिए जो अच्छी बात करे और खाना खिलाए और रात को क़याम करे, जब सब लोग उस रब के हवाले सब मामलात कर देने का मतलब पता है क्या होता है? इसका मतलब होता है मुकम्मल यकीन के साथ सब्र करना, इस बात का इत्मीनान कर लेना कि अब जो भी होगा वही बेहतरीन होगा, क्योंकि वह रब आपसे बेहद मोहब्बत करता है। वह कुछ भी ऐसा नहीं होने देगा जो आपको नुकसान पहुंचाए, और उसकी कुदरत इतनी वसी है कि वह आपकी सब दुआओं को कबूल कर लेगा। तो जब मामलात उसके सुपुर्द कर दो तो खुद को हर परेशानी से आज़ाद भी कर दिया करो, क्योंकि वह बेहतरीन कारसाज है। वह तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ेगा। दुआ सब कर सकती है, बस इस यकीन के साथ मांगना कि जो मांग रहे हो वह दुनिया के लिए और तुम्हारे लिए नामुमकिन है, मगर जिससे मांग रहे हो वह अला कुल्ले शैइन कदीर है, जो इस पूरे निज़ाम शमसी को चला रहा है, जो रात और दिन को बदल रहा है, जो तुम्हारे जिस्म में एक निज़ाम के तहत खून को गर्दिश करवा रहा है, जो आज तक तुम्हें हर बार संभालता आया है। वह रब ये दुआ भी कबूल कर लेगा। उससे जब भी मांगो, जैसे भी मांगो, वह सुनता है। बस यकीन को कामिल करके मांगो। ये जान लो, जो मांग रही हो वह मुमकिन करना उस रब के लिए मुश्किल नहीं। तुम देखना, तुम्हें खुद नज़र आएगी तुम्हारी दुआएं कबूल होती हुई। मुअज़्ज़े तुम खुद देख लोगे। ये याद रखो,
میں تمہیں ایک بات بتاؤں، دراصل ساری کہانی ہمارے یقین کی ہے۔ وہ رب کہہ چکا ہے کہ مجھ سے جیسا گمان رکھو گے میں ویسا ہی ملوں گا۔ اگر تم اپنی دعاؤں میں شک میں مبتلا رہو گے تو پھر شاید ہی تمہاری دعائیں قبول ہوں۔ تم یہ یقین کیوں نہیں کرتے کہ وہ تمہیں کوئی اذیت نہیں دے گا؟ وہ ہر ناممکن کو ممکن کر دے گا۔ جب تک تم یقین نہیں کرو گے دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ اس کی محبت ہم سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ ہم اس پر اندھا یقین کریں، اس کی قدرت پر کوئی سوال نہ اٹھائیں۔ وہ سمندر کے درمیان راستہ بنانے والا رب تمہیں بھی طوفان سے بچا لے گا۔ وہ کشتی نوح کو پار لگانے والا رب تمہیں بھی ڈوبنے نہیں دے گا۔ وہ آگ کو ٹھنڈا کرنے والا رب تمہیں بھی آزمائش سے نکال دے گا۔ تم یقین تو کرو، تم سوال تو کرنا چھوڑو اس کے کن پر، اور پھر تم دیکھو گے وہ سب جو تم دیکھنا چاہتے ہو۔ اور اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ تم مجھے ویسا ہی پاؤ گے جیسا میرا گمان کرو گے۔ یہ ہم سب پڑھتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں۔ تم جانتے ہو کہ حضرت موسیٰ کے پیچھے فوج لگی ہوئی تھی، تب اللہ نے کیوں سمندر کو 2 حصوں میں بانٹ دیا؟ تم جانتے ہو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جانے کا حکم دیا گیا تو کیوں اس نے آگ کو ٹھنڈا کر دیا؟ تم جانتے ہو کہ کیوں اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنواں میں بھی پالا؟ کیا تم جانتے ہو کہ کیوں اس نے حضرت حاجرہ کو صحرا میں بھی زمزم دیا؟ کیوں حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ میں بھی محفوظ رکھا؟ کیوں حضرت زکریا کو عمر کے آخری حصے میں بھی اولاد سے نوازا؟ ان سب میں ایک چیز مشابہ تھی، یقین۔ ان میں سے کسی نے بھی ہمت نہیں ہاری۔ انہوں نے یقین رکھا کہ خدا راستہ نکالے گا، اور دیکھو خدا نے راستہ نکالا۔ وہ سب اس پر یقین رکھ کر آگے بڑھتے رہے، اور دیکھو اس رب نے بھی انہیں مایوس نہیں کیا۔ اور توکل تو یہ ہے کہ راستہ نہ ہو اور تم کہو کہ اللہ راستہ بنانے والا ہے، اور جب تم اس کا اچھا گمان رکھو گے تو یقیناً سب اچھا ہی پاؤ گے، اور پھر دیکھنا وہاں سے راہیں نکلیں گی جہاں تمہارا وہم و گمان بھی نہیں جا سکتا۔ راستہ نظر نہ آئے تب اللہ پر یقین ایمان ہے، جب وسائل اور ذرائع نہ ہو، اور پھر یقین ہو کہ اللہ مسبب الاسباب ہے۔ وہ اسباب کا پابند نہیں، وہ اسباب کا محتاج نہیں، بلکہ اسباب اس کے محتاج ہیں۔ اگر ایسا یقین ہے تو ایمان ہے، اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ کا یقین اسباب پر ہے، وسائل پر ہے۔ اس وقت کہاں راستہ تھا جب موسیٰ کے سامنے سمندر اور پیچھے فرعون کا لشکر تھا؟ وہاں تو یقین نے سمندر کو بھی راستہ دینے پر مجبور کر دیا۔ جہاں کہیں بھی تم ہو اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، لیکن اس کا یقین قائم ہو جائے پھر دنیا کی کوئی طاقت نہیں تمہیں نہیں ہرا سکتی۔